अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वंस अगेन वेलकम ऑन माय चैनल। उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे, बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। यार आज बाहर बहुत ज़्यादा गर्मी थी और मैं क्या बताऊँ, डे बाय डे इतना टेम्परेचर हाई होता जा रहा है ना। और ख़ैर हमारे पाकिस्तान में फिर भी हम लोग यूज़ टू हैं काइंड ऑफ। बाहर के यूरोप वाली साइड पे भी गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही है कि वहाँ पे तो जो गोरे हैं उनसे तो बर्दाश्त नहीं हो रही। खैर अल्लाह पाक सबको अपनी हिफ्ज़ ईमान में रखे, अल्लाह पाक सबको हिफाजत में रखे। आप लोग जितना हो सकते हैं अपने आप को हाइड्रेटेड रखें, पानी वगैरह पीते रहें और अच्छी सी डाइट रखें अपनी। यहाँ मेरे पास कुछ बहुत पुराने से मुराद लास्ट ईयर के कुछ गिफ्ट्स पड़े हुए थे जिनको मैंने अनबॉक्स नहीं था किया। अच्छा इस तरह से था कि अभी भी मेरे पास इतनी चीज़ें हैं जो कि बस पड़ी हुई हैं और मैं यूज़ नहीं करती हूँ। पता नहीं सारे शौक़ कहाँ चले के रह गए। अब्बू की डेथ के बाद इतनी मैं अजीब हो गई, इतनी अजीब से इन अ सेंस कि बहुत ज़्यादा मैं डाउन हो चुकी हुई थी, हद से ज़्यादा। जैसे मैंने बताया कि मैं इतना स्ट्रेस में चली गई थी कि मेरी तबीयत भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई और मैं एनीमिक चली गई थी, स्ट्रेस, डिप्रेशन, दुख में रह कर, और मेरा ब्लड शेपर आ गया। तो उसके बाद मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। अब मैंने डिसाइड किया कि यार अब मुझे एटलीस्ट अपनी ज़िंदगी की तरफ वापस आना चाहिए, चीज़ों की तरफ वापस आना चाहिए। डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ मैं अपने लिए एफ़र्ट पुट करती हूँ, अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए, तो अपने आप को स्टैंड करने के लिए ख़ुद ही एफ़र्ट पुट करती हूँ। यहाँ मैं आप सब लड़कियों को भी कहूँगी कि अपने पैरों पे खड़ा होना सीखो। पैरों पे खड़ा होने से मुराद सिर्फ फाइनेंशियली नहीं होता, मॉरली भी होता है, इमोशनली भी होता है। हर तरह की आपने ख़ुद को खुद सपोर्ट करनी है, ठीक है। यहाँ पे देखो हालात है ज़िंदगी, यही तो ज़िंदगी है ना, यही तो ज़िंदगी होती है। कभी आप बहुत खुश होते हैं, कभी आप सबके साथ होते हैं, कभी सब आपका साथ छोड़ जाते हैं। एक ना एक दिन तो सब ने छोड़ के जाना होता है। लेकिन ज़ाहिर है माँ बाप का तो वो रिश्ता है कि दुनिया में कोई भी खोना नहीं चाहता। अल्लाह की हम सभी मानते हैं और हमने उसकी तरफ ही लौट कर जाना है। और कुछ रिश्ते होते हैं जो जिनके जाने का आप दुख बर्दाश्त ही नहीं कर पाते और सबसे बड़ी बात यकीन ही नहीं आता। तो इसी तरीके से मुझे भी यकीन नहीं आता अभी तक अपने बाबा के जाने को। और सच बताऊं तो मैं बहुत ज़्यादा रोने वाली हो जाती हूँ। अच्छा यहाँ पे मैं गिफ्ट्स वगैरह कुछ ओपन कर रही थी तो इतने प्यारे प्यारे किट्स थी और मुझे पता ही नहीं था कि यार मेरे पास इतना प्यारा ये मेकअप पैलेट पड़ा हुआ है और इतना ही खूबसूरत था। बेसिकली मुझे शिमर और ग्लिटर बहुत ज़्यादा पसंद है, हद से ज़्यादा पसंद है। और ये मेरे पास स्टार्ट की है, ये मेरी सिस्टर ने मुझे गिफ्ट की थी और सच में मुझे पता ही नहीं था कि मेरे पास ये टार्ट की पड़ी है या नार्स का कोई मेकअप में कुछ पड़ा हुआ है। यानी कि वैसे तो मैं यूज़ करती रहती थी, मैंने नार्स की बेस भी यूज़ की है। अभी मेरी छोटी सिस्टर आई थी ईद पे, वो मुझसे लेकर चली गई। लेकिन मुझे ये नहीं था पता कि अच्छा मेरी कबर्ड में ये जो गिफ्ट्स पैक्ड हैं वो इन ब्रांड्स के हैं। खैर क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, ये मैटर नहीं करता कि आपने कितना हाई फाई ब्रांड लिया है। तो मैं यहाँ पे साथ साथ एक्चुअली बोल भी रही थी क्योंकि मुझे यूँ लग रहा था कि हाँ मैं वाकई आप लोगों से बात कर रही हूँ। लेकिन ज़ाहिर बीच में शोर वगैरह भी काफ़ी था तो मुझे वो क्रॉप करनी पड़ी और उसके बाद से अब मुझे वॉइस ओवर दोबारा करना पड़ रहा है। और इतने मज़े इसमें कलर्स थे, मैं क्या बताऊँ। अच्छा ये जो रैप है इसके अंदर फिर नार्स के मेरे पास की कंटोरिंग किट जो होती हैं वो स्मॉल में थी और ये कुछ ब्रशेस थे। और कभी कभी ना आपको भूल जाना, यहाँ एक बात बताऊँ मैं आप लोगों को, भूल जाना बहुत ज़्यादा बेहतर होता है। बचपन में जैसे कभी कभी इस तरह से होता था ना कि कुछ पैसे बुक में रख के यहाँ कुरान पाक में रख के भूल जाते होते थे। फिर जब कभी बुक खोली, ख़ासकर मेरे साथ तो तब होता था जब वेकेशंस होने वाली होती थी तो यानी कि उससे पहले अगर स्कूल में कहीं पैसे रख दिए बीच में तो भूल जाना होता था। और फिर जब वेकेशंस में जब अपना वो जो होता है गर्मियों की छुट्टियों का जो होमवर्क सबको मिलता था वो लिखने के लिए चलो जी बुक्स खोल रहे हैं, कभी कभी रजिस्टर्स में से निकल रहे हैं, नोट जो बुक्स होती हैं उनमें से पैसे निकल रहे होते थे। और ख़ासकर जब हम सारी बुक्स बैग से बाहर निकालते थे तो कहीं ना कोई कॉइन्स, कहीं ना कहीं कुछ हमें पैसे वहाँ से मिलते थे। तो बहुत उस खुशी की यानी कि उस सिचुएशन की खुशी ही अपनी होती थी। इसी तरीके से जब मैं ये भूल गई थी कि मेरे पास कुछ है, एक्चुअली हमने अपना घर शिफ्ट किया, पहले वाला हमने छोड़ा और उसको सेल किया, फिर ये न्यू हमने बनाया अल्हम्दुलिल्लाह। और तो काफ़ी चीज़ें अभी भी मेरी ऐसी हैं जिनका मुझे पता ही नहीं है, ख़बर ही नहीं है कि कहाँ पड़ी हैं, क्या है, कहाँ गई हैं। और जब खैर मैंने अनबॉक्सिंग की तो मुझे बड़ा ही मज़ा आया
اور مجھے اچھا لگا تھا کہ یار ان میں کلرز اتنے پیارے پیارے ہیں اور اتنی پیاری پیاری چیزیں ہیں۔ پھر میں نے جب ان باکسنگ وغیرہ ساری بھی کر دی۔ اچھا کچھ میرے کزن فرانس سے آئے تھے، انہوں نے مجھے گفٹس اس میں دیے تھے۔ ابھی تو ڈھیر ساری چیزیں نہ جانے کتنی میں نے ادھر ادھر دے دیں، کتنی میں نے یوز کر دیں، اور یقیناً سامان میں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ اور بھی پڑا ہوگا جو کہ مجھے نہیں مل رہا۔ آج کا بس میرا ایسا ہی دل تھا کہ میں آپ لوگوں سے ایسی باتیں کروں۔ آج موٹیویشن والی، آج میں خود ہی ڈی موٹیویٹ شاید کائنڈ آف ہوئی ہوں، لیکن میں ساتھ ساتھ خود بھی موٹیویٹ ہو رہی ہوں۔ میرا جو مین مقصد ہوتا ہے نا ویڈیو بنانے کا، مطلب مجھے ہوتا ہے کہ یار میں خود کچھ چیزیں سیکھوں، کچھ آپ لوگوں کو سکھاؤں۔ اب میرا ایک لک ہے، میرا ایک گیٹ اپ ہے، ضروری نہیں آپ لوگوں کا یہ ہو سکتا ہے کسی کو اچھا لگتا ہوگا، مطلب ہو سکتا ہے کسی کو نہ اچھا لگے، ہر کسی کی پسند ناپسند اپنی ہوتی ہے۔ لڑکیوں ہمیشہ یاد رکھو، جس دن آپ نے اپنا آپ سنبھال لیا نا، اپنے ڈیسیجنز خود لینے سٹارٹ کر دیے، اپنی لائکنگ ڈس لائکنگ کو پریفر آپ نے کرنا شروع کر دی، امپورٹنس دینا شروع کر دیے بیسیکلی خود کو، تو اس دن آپ یوں سمجھو کہ آپ نے اپنی زندگی جینا شروع کر دیا۔ ابھی آپ لوگ جو ہے نا وہ اپنی زندگی نہیں جی رہے ہو، لیکن ہمیشہ یاد رکھنا لمٹس میں رہتے ہوئے ایک اچھے طریقے سے آپ نے کام کرنا ہے۔ پرابلم تب آتی ہے جب ہم لمٹ ایکسیڈ کر جاتے ہوتے ہیں، تو لمٹ کو ایکسیڈ نہ کرتے ہوئے آپ لوگ ہر کام کریں، اچھا کام کریں، اپنے آپ کو انڈیپینڈنٹ کریں، جتنا ہو سکتا ہے خود کو آپ لوگ انڈیپینڈنٹ کریں۔ یہ آپ سب کے لیے بہت زیادہ اچھا ہے۔ کوئی بھی بزنس کرو، کچھ بھی کرو، ہمیشہ سٹارٹ بچوں دیکھو چھوٹے لیول سے ہی ہوتا ہے، کچھ بھی آپ کو ایک دم سے بڑا نہیں مل جاتا ہوتا، وہ اس بڑے تک پہنچنے کے لیے دنوں، ہفتوں، گھنٹوں، سیکنڈز، منٹس، آپ کو سالوں لگ جاتے ہوتے ہیں۔ جس لڑکی نے، جو انسان ہمت ہار جاتا ہے نا، وہ میں کہتی ہوں سب سے بڑا لوزر ہے، وہ سب سے بڑا ناکام ہے۔ جس نے ہمت ہاری ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس نے ٹھانا ہوا کہ یار میں نے کام کر کے رہنا ہے، کامیاب ہونا ہے، اس نے اللہ پہ یقین رکھا ہے، اللہ سے مدد مانگی ہے، تو وہ انسان بالکل کامیاب 100 میں کہتی ہوں 1000% کامیاب ہو سکتا ہے۔ خیر یہاں پہ میں ساتھ ساتھ ان کی خوشبو دیکھ رہی تھی، کیا ٹاپ کی خوشبو تھی یار، اتنی زیادہ مزے کی تھی، اور اس میں ایک کینڈل تھی، وہ تو بہت سی فریگرنس کینڈل، بہت ہی زیادہ اس کی خوبصورت اور بہت مزے کی اس کی فریگرنس تھی، اور تو مجھے اس کو اسمیل کر کے ایک دم سے میرا مائنڈ فریش ہو گیا۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کوئی اچھی خوشبو سونگھ لیتے ہیں، اسمیل کر لیتے ہیں، کوئی پرفیوم ہو گیا، کوئی ایئر فریشنر ہو گیا، کوئی پھول ہو گیا، سب سے بڑی جو ہے خوشبو پھول سے آتی ہے، اور وہ اسمیل کر کے ایک دم سے مائنڈ جو ہے وہ تازہ ہو جاتا ہے، فریش ہو جاتا ہے، بڑا ہی مزہ آتا ہے وہ اسمیل کر کے، تو ایک دم سے وہ جو ذہن ایک دم سے آپ کو سویا ہوا ہوتا ہے نا، وہ سڈن جاگ جاتا ہے، تو یہ بڑی چیزیں میٹر کرتی ہوتی ہیں۔ خیر سارا کچھ دیکھنے کے بعد میں نے اینڈ پہ ایک چھوٹا سا کلپ بنایا، چھوٹی سی ویڈیو بنائی، اور اپنی ان سسٹرز کو بھیجی جنہوں نے گفٹس بھیجے ہوئے تھے، اور اپنے کزنس کو بھیجی جنہوں نے کچھ مجھے ان میں سے 1-2 کٹس دی ہوئی تھیں۔ تو دیکھو یار کہ تم لوگوں نے جو مجھے گفٹس دیے تھے، مجھے آج ٹائم ملا ہے، ایک نے 1.5 سال پہلے دیا ہے اور 2 نے مجھے کئی سال پہلے دیا، تو اب کہیں جا کے مجھے ٹائم ملا ان کو اوپن کرنے کا۔ خیر میری عادت ہے ہمیشہ میں گھر کو صاف ستھرا کر کے سوتی ہوں۔ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو کہ obviously پتہ کیمرے میں نہیں ہوتی ہیں، اب بیہائنڈ دا کیمرہ اتنا کچھ چل رہا ہوتا ہے، اتنا کام ہوتا ہے کرنے کو، تو کافی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، کام والی ملازموں سے ہٹ کے میں خود کام کرتی ہوں، ان سے کام کرواتی ہوں۔ اس ٹائم میں تھک ٹوٹ گئی تھی بہت زیادہ، اور شام کی آج میں نے چائے بالکل بھی نہیں پی تھی، حالانکہ رات کو چائے پینا اچھا نہیں ہوتا۔ میں نے خیر اپنی ہیلپر جو بچی مان سے کہا تھا کہ مجھے چائے اس ٹائم نہ دو، تھوڑا سا اس ٹائم میرا موڈ بھی آف تھا کیونکہ موڈ سے رات کو میں اپنے بابا کو بہت مس کر رہی تھی، اور ایموشنل بھی ہوئی تھی، اور عجیب سے موڈ سوئنگز تھے۔ تو بس یہ تھی میری آج کی جناب جی ویڈیو۔ جو نیو ہے اپنی اس بہن کو آپ لوگ سپورٹ کر دیں، سبسکرائب کر دیں میرا چینل، اور اچھے اچھے کمنٹس کیا کریں۔ the max you guys could do show your love and support over my channel، اور جتنا ہو سکتا ہے میرا ہیلپ کریں کہ میرے سبسکرائبرز پورے کرنے میں اور میرا واچ ٹائم پورا کرنے میں۔ تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔